जनाब वहब का अच्छा वहब कौन थे? बराबर सुनते रहते हैं ना आप लोग। वहब कौन थे? किस कबीले से, किस फिरके से थे? कोई शिया तो थे नहीं, कोई सैयद तो थे नहीं वहब, हजरत वहब। वहब जो थे वो ईसाई थे। जनाब वहब ईसाई से थे, लेकिन जब काफिला जाते देखा तो वहब की नजर काफिले की तरफ पड़ी, और जब वहब ने काफिले को देखा, अपनी माँ से जिक्र किया, अम्मा वो मुख्तसर सा काफिला जा रहा है, मुझे बहुत परेशान लग रहा है, मुझे बहुत मुसीबत में सताया हुआ दिख रहा है, अम्मा अगर आप इजाजत दें तो हम उस काफिले में इजाजत ले करके उस काफिले में जा करके शामिल हो जाए और उनकी नुसरत और मदद करे और पता करिए किसका काफिला है, कहां से आ रहा है। आप देखिए कि तरबियत का असर, माँ भी वही उसी तरह रहम दिल, बेटा भी उसी तरह रहम दिल, और जौजा भी उसी तरह रहम दिल। जब काफिले के करीब पहुंचे, तफसीली बयान नहीं करना, बस मुख्तसर था, इमाम हुसैन के करीब आए, पता किया काफिला कहां से आ रहा, क्यों आ रहा, सारी चीज इमाम ने बताया। जब इमाम ने बता दिया तो वहब अपनी माँ के करीब आए। आने के बाद दास्तान बयान कर दी। अब एक मर्तबा तारीख कहती, उनकी माँ ने वहब से कहा, जाओ जाकर के देखो, काफिले में इजाजत लो, हुसैन का काफिला है, नवासे रसूल का काफिला है, जाओ इजाजत लो, हम उस काफिले में शामिल होना चाह रहे हैं, हम उस काफिले में शामिल होना चाहते हैं। अब तारीख कहती है कि उस काफिले में आकर के इजाजत मिली, आकर के अजीज, तारीख कहती है वह ज्यादा से ज्यादा ब्याहे हुए थे कितने दिन के, 16 या 17 दिन। तारीख कहती, आप इंसान से बताएं, कोई अगर जवान बेटा और खुसूसन जिसको इतनी कम दिन शादी के हुए हो, वो आकर के कहे अपने बाप से कि अब मैं चाहता हूं कि मैं मर जाऊं, अपने जान दे दूं, तो इंसाफ से बताए कोई बाप अपने जवान बेटे को इजाजत नहीं देगा, कोई माँ अपने जवान बेटे को लाल को इजाजत नहीं देगी। लेकिन वाहरे हुसैन और वाहरे कल्बी और वाहबे कल्बी की माँ देखे और वाहबे कल्बी की जौजा देखे हुसैन पे जान को निसार करने के कितना जज्बा है, कितनी जान को कुर्बान, हुसैन पर जान को कुर्बान करने के लिए कितना वलवला है कि एक मर्तबा जब आने के बाद कहते हैं माँ हुसैन का काफिला है और मुख्तसर सा काफिला है, इस वजह से जा रहा है, करबला की तरफ रवां है, हमें हुसैन ने इजाजत दे दी है, हम चल के उसी में जाकर के शामिल हो जाए। अब तारीख कहती है जाकर के काफिला मुल्हक हो गया, शामिल हो गया, काफिला शामिल हो गया। जब काफिला शामिल हो गया, करबला आ गए, ये थे जनाबे वहब। अभी मैं साहब ने अभी तो बहुत बात की है, आ गए करबला। लेकिन जब करबला आए ना, अभी वहब मिले हैं, कभी ईसाई थे, शिया नहीं थे, सैयद नहीं थे, लेकिन हुसैन इंसानियत देखते हैं, हुसैन अखलाक देखते हैं, हुसैन सीरत देखते हैं, हुसैन ये नहीं देखते कि कौन अपना है कौन पराया, कौन सैयद है कौन सैयद नहीं है, कौन शिया है कौन शिया नहीं है। जिसके अंदर हुसैन वाली सिफात या हुसैन असहाबे हुसैन वाली सिफात मौजूद है, वो आकर के मेरे काफिले में शामिल हो सकता है। अजीजों, इमाम हुसैन ने कोई कायद न लगाई थी। एक मरतबा जब आकर के शामिल हो गए, करबला पहुंच गए। अब एक नुक्ता और, काफिले को घेर के लाने वाला कौन था? माशाअल्लाह, हजरत ये भी एक मजलिस का वाकया फैज़ व करम है, इसीलिए फर्श आज़ा को मकतब हुसैनी भी कहा गया है। क्यों? इसलिए कि वहाँ यहाँ आकर के गूंगा भी बोलने लगता है, यहाँ आकर के गूंगा भी बोलने लगता है। अजीजों, यहाँ आकर के वो चीज मालूम होती है जो हमें मालूम नहीं होती। इसलिए कहा जाता है मजलिस हुसैन में जाओ, सुनो और सुनने के बाद अमल करो। ऐसा ना हो कि सिर्फ सुन लिया, इस कान से सुन लिया, इस कान से निकाल दिया, वरना कोई फायदा नहीं होगा। और बस एक बात आ गई दरमियान से, एक बात अर्ज करते हुए कि जनाब फातिमा ज़हरा जब अपने बच्चों को भेजती थी मस्जिद, तो वो ये कह के भेजती थी, बच्चों जाओ और जाने के बाद देखना कि बाबा ने तुम्हारे और तुम्हारे नाना ने आज क्या फरमाया है,
سننا اور سننے کے بعد آ کر کے جو بیان کرے وہی آ کر کے مجھے بیان کرنا، جو بیان کرے آ کر کے مجھے وہی بیان کرنا. یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے سیرت فاطمہ، آج کی مائیں سیرت فاطمہ اپنائیں، آج کی والدین سیرت فاطمہ کو اپنائیں. اپنے اپنے بچوں کو اگر مجلس بھیجے تو یہ کہہ کر کے بھیجے کہ جاؤ جو مولانا پڑھے اس کو غور سے سننا، وہ آ کر کے مجھ سے بیان کرنا. یہ کہہ کر کے نہ بھیجے کہ جاؤ بیٹا دیکھو کیا بٹنا ہے، شیرمال کہاں بٹ رہی ہے، بریانی کہاں کھلائی جا رہی ہے. اگر کوئی والدین اسی میں آ کر کے لگ گئے جاؤ بیٹا وہاں فلاں جگہ یہ کھلایا جا رہا ہے، فلاں جگہ حلیم کھلایا جا رہا ہے، فلاں جگہ یہ کھلایا جا رہا ہے، تو یاد رکھے وہ والدین ان کی اولاد صرف اسی میں الجھی رہ جاتی ہے، ان کو اجر و ثواب حسین کا عطا نہیں ہوتا ہے. تو اپنے والدین کی ذمہ داری ہے، یعنی والدین کی ذمہ داری اپنے بچوں کو بھیجے تو یہ کہہ کے بھیجے کہ جاؤ دیکھو کہ کیا پڑھ رہے ہیں، کیا بیان کیا جا رہا ہے، آ کر کے مجھ سے بتانا. یہ ایسی تربیت ہونی چاہیے. بہرحال وقت نہیں، چونکہ بات پھیلتی چلی آ رہی ہے. اگر بیان کروں گا کہ حقوق والدین اور کیا کہتے ہیں بچوں کے حقوق کیا ہیں، کیا ان کے ساتھ کیسی تربیت کرنا چاہیے، سب بیان نہیں کرنا، چونکہ پھر کبھی موقع ملا ہوا ہے تو بیان کروں گا. بہرحال بات ہو رہی جی کربلا، لشکر کو چھوڑ جانے والا حضرت حر. آپ دیکھیں اگر کوئی میرا جانی دشمن مجھ پہ اذیت، مسائل، ظلم ڈھانے والا اور ڈھا رہا ہے، قاعدے سے ظلم کر رہا ہے، لیکن ایک دن آ کر کے مجھ سے معافی مانگے، مجھ سے معذرت خواہی کرے اور انصاف سے بتائے، سب لوگ بتائے کہ کوئی کسی کا دشمن کسی کے ساتھ، ارے وہ سب بہت بڑا ظلم تھا امام حسین کے ساتھ جو حر نے کیا تھا وہ تو بہت بڑا ظلم تھا. آج کا ظلم دیکھ لیا، اگر کوئی کسی کا گھر ہڑپ لیا، بھائی بھائی کا گھر ہڑپ لیتا ہے تو بھائی بھائی میں نا اتفاقیہ ہو جاتی ہے، باپ بیٹے میں نا اتفاقیہ ہو جاتی ہے، پڑوس پڑوس میں نا اتفاقیہ ہو جاتی ہے، لیکن ایک دوسرے کو معاف کرنے میں نہیں ہوتی ہے. یعنی ایک دوسرے کو معاف کرنا پسند نہیں کرتے ہیں، ایک دوسرے کو معاف کرنا اور ایک دوسرے کو معاف کرنا نہیں چاہتے ہیں. کیوں؟ اس لیے ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ اس نے ہمارا یہ چیز لیا ہے، اس نے ہمارے پر یہ ظلم کیا ہے، اس نے ہمارے پر یہ مصیبت ڈھائی ہے، لہذا ہم کیسے بھول جائیں گے اس کو ہم معاف کر دیں گے. لیکن ہمارے حسین سخاوت حسین دیکھے کہ حسین پہ اتنا بڑا ظلم کرنے والا شخص، اتنا بڑا مصائب اور مصیبت و آلام ڈھانے والا شخص ایک مرتبہ جب کربلا میں آیا، جب اس نے دیکھا کہ حق کدھر ہے، باطل کدھر ہے، حق کہاں ہے، باطل کہاں ہے، حق پہ کون ہے، باطل پہ کون ہے، جب اس نے دیکھا، غور و فکر کیا، اس نے سوچا، تدبر کیا، فکر کیا کہ میں نے ابھی جو تک کیا، میں نے ابھی جو تک کیا وہ غلط تھا، وہ باطل تھا، وہ صحیح نہیں تھا. جب اس کو احساس ہو گیا میں غلط تھا اور میں نے جو کیا حسین کے ساتھ وہ بھی بہت غلط تھا، جب اس کو احساس ہوا تو اب ایک مرتبہ اس نے معذرت خواہی چاہی. اب اس نے سوچا کہ اب میں حسین سے معذرت چاہوں گا، اب میں حسین سے معافی چاہوں گا، اب میں چاہتا ہوں کہ حسین کی خدمت میں جاؤں اور ان سے معافی مانگ کر کے حسین کے ساتھ، حسین کے اصحاب میں شامل ہو جاؤں. اب تاریخ کہتی ہے محمد والے محمد، اللہم صلی علی محمد والے محمد. حسین کے ساتھ شامل ہو گئے. حسین نے ایک لفظ نہیں کہا، حسین نے ایک لفظ نہیں کہا کہ تم اب آئے ہو، کیوں آئے ہو، کس لیے آئے ہو، ظلم کر چکے، یہاں تک ہم کو لے آئے، ہم تمہیں معاف کر دیں. کیسے ہو سکتا ہے تمہیں معاف کر دیں، کیسے ممکن ہے ہم تمہیں معاف کر دیں، کیسے ممکن ہے ہم تمہیں بخش دیں. یہ ممکن نہیں ہے، یہ پاسبل نہیں ہے. امام حسین نے ایسا کوئی فقرہ، ایسا کوئی جملہ نہیں کہا، بلکہ تاریخ کہتی ہے جب حر نے لجام فرس پہ ہاتھ ڈالا تھا نا، حسین نے کیا جملہ کہا تھا، کسی کو پتا ہے؟ تمہاری ماں تمہارے غم میں بیٹھے، ماتم میں بیٹھے، غم میں بیٹھے. حر نے پلٹ کے کیا کہا، حر نے پلٹ کے کیا کہا، حر نے بھی
यही पलट के कहा, कोई जवाब नहीं दिया इमाम हुसैन को। हुर ने बल्कि पलट के ये कहा था कि अगर आपकी माँ ना होती तो मैं भी कोई जवाब देता। इसका मतलब यह है, इसका मतलब हुर का ये जवाब देना इस बात की दलील है कि हुर के दिल में कहीं ना कहीं अजमत फातिमा जरूर थी। बेशक बेशक बेशक। और हुसैन ने अगर ये जुमला कहा कि अगर हुर को ये जुमला कहने से अगर हुर हिदायत की तरफ आ सकते हैं, तो सही मैं हुर को ये जुमला कहूंगा कि हुर ने, इमाम हुसैन ने जो जुमला कहा था कि तुम्हारी माँ तुम्हारे गम में बैठे, जब ये जुमला हुसैन ने कहा तो हुसैन का ये जुमला हुर के दिल में लगा और उनका दिल फटा, सोचने में मजबूर हुआ कि मैं जो कर रहा था गलत कर रहा था, लिहाजा अब हुसैन की तरफ चला जाए। लिहाजा हुसैन के काफिले में मुल्हक हो लिया जाए। वो सारी बात हुसैन के काफिले में मुल्हक हो गए, शामिल हो गए। यानी हुसैन के करीब जब आए ना तो हुसैन ने गले लगाया, कहा जुमला का कहा, क्या कहा, अल हुर्रु दुनिया वल आखिरह। और तुम्हारी माँ ने तुम्हारा नाम कितना अच्छा रखा है, तुम दुनिया में भी कामयाब हो और आखिरत में भी कामयाब हो। अजीजों ये थी, लेकिन अब मैं मौजू पे तो यही वहीं से हमको ये फर्श अज़ा का मकाम मिला है। यानी फर्श इमाम हुसैन वहां से कोई नस्ल, कोई कबीला, कोई फिरका परस्ती नहीं देखी। आज वही है फर्श अज़ा का मकाम, कि वहीं से यही फर्श अज़ा की अजमत है कि इस फर्श अज़ा पे आने के लिए कोई फिरका, कोई नस्ल, कोई किसी के आने के लिए कोई कायद नहीं है। जो आना चाहे अपनी तकदीर संवारना चाहे वो उस फर्श पे अज़ा पे आकर के अपनी तकदीर संवार। फर्श अज़ा वाकई अजीजों, और जल्दी भी बात को बयान करना है। ये मुख्तसर सी फर्श अज़ा की अजमत, वहाँ की इंसानी सवाल की मजलिस है। लेकिन एक बात इससे पहले बयान करके बात आगे बढ़ाना चाहूंगा। अजीजों, हम मौत के बारे में जब सोचते हैं ना तो हम डर जाते हैं, डर जाते हैं ना। वो अलग बात है कि सबको यकीन है मौत आना है, सबको यकीन है मौत आना है। इसलिए किसी शायर ने अच्छा कहा है कि जब मुर्सले आजम ना रहे तो भला कौन रहेगा। इसका अंदाजा लगा लीजिए, जब मुर्सले आजम ना रहे भला कौन रहेगा। यानी मतलब क्या हुआ इस शेर का मतलब, इस शेर का मतलब क्या हुआ, मतलब ये शेर बताना चाह रहा है कि जब मुर्सले आजम ना रहे, उनको जब इस दुनिया से जाना पड़ा तो हर इंसान को, आने वाले इंसान को इस दुनिया से जाना है, हर आने वाले को इस दुनिया से रजात करना है, पलटना है। कहाँ, अपनी हकीकी दुनिया में। ये तो आजमाइश वाली दुनिया है, ये तो इम्तिहान गाह वाली दुनिया है। इसमें हम अगर जी रहे हैं, अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, तो हमारी आजमाइश हो रही है। गोया हम इम्तिहान गाह में चल रहे हैं, हम अपनी आजमाइश में अपनी मंजिलों में तय कर रहे हैं, आजमाइश की मंजिलों को तय कर रहे हैं, सफर कर रहे हैं। हकीकी मंजिल हमारी कहाँ से शुरू होती है, हकीकी मंजिल हमारी हमारे मरने के बाद, इंतकाल के बाद शुरू होती है। अजीजों, तो अच्छा एक बात और अर्ज करूं, मौत हम ये समझते हैं, बाज़ औक़ात ये समझ लेते हैं कि किसी किसी की मौत बगैर मौत कभी कभी आ जाती है। कभी कभी हम यही सोचते हैं ना, कभी हम यही सोच लेते हैं कि मसलन मेरी मौत आज नहीं थी, मैं अपने पे मिसाल दे रहा हूँ, मेरी आज मौत नहीं थी, मैं पढ़ रहा हूँ, पढ़ते पढ़ते मेरी मौत हो गई, मैं इंतकाल कर गया। तो बाद लोग कहेंगे अरे अच्छा खासे थे, पढ़ रहे थे, ये कर रहे थे, वो कर रहे थे, और इनकी अभी कोई उम्र भी नहीं थी, अभी कम सीन थे, कम उम्र के थे, और मौत भी नहीं थी, लेकिन फिर भी अचानक। कभी कभी इंसान सोचता है, शौक में पड़ जाता है। कभी कभी एक दास्तान इसी के हवाले से बयान करते हैं। एक दिन मैं अपने मदरसे में तुल्लाब को दर्स पढ़ा रहा था, उसी किताब की दास्तान कि देखें, मौत बेवक्त मौत नहीं आती किसी को, जो जिसकी जैसे जिस तरह जहां लिखी होती है। और कुरान का मफहूम भी बता रहा हूँ, यही तर्जुमा है, समझिए मफहूम है कुरान की आयत का, कि जो जिस तरह जैसे भी जहां भी उसकी मौत वहां से जब लिख करके आ जाती है ना, तो उसकी मौत उसी तरह वहीं उसी टाइम पे उसी दिन होके रहती है, वहीं उसी तरह उसी टाइम उसी दिन होके रहती है। और जो इंसान यानी अल्लाह जिससे बचाना चाहे, वो लाख गाड़ियों के नीचे दब जाए, फिर उसे कोई मार भी नहीं सकता।
اسی سے ایک داستان ایک دن مدرسے میں بچوں کو پڑھا رہا تھا، اسی کتاب میں ایک داستان نظر سے گزری. ایک شخص تھا، غور سے سنیے گا یہ واقعہ، مختصر کر کے بیان کروں گا کیونکہ وقت اذان بھی ہو گیا. اللهم صل على محمد وآل محمد. تو بہرحال ایک شخص تھا جو بہت زیادہ مقروض ہو گیا. اس نے چاہا، یعنی اس کی خواہش یہ تھی کہ میں اپنا گھر کو ایک محل کی طرح تیار کر دوں، ایک بہترین عالیشان مکان بنا دوں. اس کی خواہش تھی. اب اس نے سوچا کہ اچھا مکان، اچھا گھر بنانے کے لیے اس کے لیے پیسے کی ضرورت ہے اور اس کے پاس اتنا تھا نہیں. اب اس نے سوچا کہ خواہش بھی ہے میری اور میں چاہتا ہوں میرا گھر اچھا بن جائے تاکہ لوگ آ کر کے دیکھے، تعریف کرے، میری حمد و ثنا کرے، میرا نام ہو، میرے گھر کا نام ہو. اس نے سوچا کہ گھر تو بنانا ہے چاہے مجھے جیسے بنانا پڑے. اب اس نے ارادہ کر لیا. اب جب اس نے ارادہ کر لیا، اس کے پاس پہلے تو کچھ تھا لیکن جس حساب سے، جس لیول کے حساب سے بنانا چاہتا تھا اس لیول کے حساب سے اس کے پاس نہ تھا کچھ. اب اس نے کیا سوچا کہ چلو میں بینک سے کچھ قرض لے لیتا ہوں، کچھ قرض لے لیتا ہوں. اب اس نے جا کر کے قرض لے لیا، تقریباً آج کے اس میں کہہ دیا کہ کروڑوں میں قرض لے لیا. جب لے لیا، اب اس نے جب لے لیا تو گھر بہرحال اس نے خوبصورت اچھا بہترین سجا دیا، بہترین بنا، ٹائلس وغیرہ، ماربل، یہ وہ ایک دم جو آج کے زمانے جو جیسا سوچے ایک دم بہترین گھر بنا دیا. جب بن کے تیار ہو گیا، اب وہ اپنے گھر میں رہنے لگا سکون و چین سے. اب وہ سوچا کہ اب میرے برابر، یعنی میرے گھر کے جیسا کسی کا گھر نہیں ہے. میرے گویا اس نے سوچا کہ اب بھی میرا گھر گویا ایک محل کی طرح ہو گیا. بہرحال اس کی زندگی گزرتی رہی، لیکن وہ یہ بھول گیا تھا کہ جہاں سے میں نے قرض لیا ہے وہ قرض خواہ بھی مجھ سے آ کر کے میرے اپنے قرض کا مطالبہ بھی کریں گے. اب اس چین و سکون کی زندگی گزارتا تھا. اب جب اس کی ایمائی کی وقت ہوا، یعنی وہاں ادا دینے کا وقت آیا، تو اب لوگ آنے لگے وہاں سے کہ تم یہ میرا قرض ادا کرو، تم نے اس وعدے کے لیا تھا، تم نے اس ٹائم کے لیے لیا تھا، لہذا تو اب تمہاری ذمہ داری ہے کہ اب میرے قرض کو ادا کرنا شروع کر دو، اب میرے قرض کو دینا شروع کر دو. اب ادھر سے لوگ آنے لگے، اس کے اوپر پریشر پڑنے لگا، اس کے اوپر زور پڑنے لگا. لوگ آتے رہے لیکن یہ قرض دینے کے لیے تیار نہ تھا. آخر کیوں نہ تھا؟ اس لیے کہ چونکہ جو بھی لیا تھا سارا خرچ کر دیا تھا. اب دے تو کہاں سے دے؟ لہذا جب لوگ آتے رہے اس کے اوپر پریشر پڑتا رہا، یہ ٹینشن میں آیا، ڈپریشن میں آیا. اب ایک دن اس نے سوچا، آتے رہے. اب اس نے سوچا کہ اب میں لوگوں کے قرض کو ادا نہیں کر سکتا، اب میں دوں تو کہاں سے لوگوں کے قرض کو دوں، اب میں ادا کروں تو کیسے ادا کروں، لہذا میرے پاس دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. اب اس نے سوچا کہ اب ایک راستہ میرے پاس بچا ہے، کیوں نہ میں اپنے آپ کو ختم کر لوں، کیوں نہ میں اپنے آپ کو ختم کر لوں. اب اس نے سوچا، اب وہی کتاب کی داستان ہے. اب اس کے بعد کتاب میں لکھا ہے جب اس نے ارادہ کر لیا اپنے آپ بارے میں، اپنے کو ختم کرنے کا، تو گیا دکان، وہاں سے زہر کی شیشی لا کر کے پوری اپنا پی لیا. جب پی لیا تو اس کو زہر یعنی کوئی اثر نہیں کر پایا، یعنی اس پہ کوئی زہر کا اثر نہ ہوا، اس میں سے بچا. اب اس کے بعد سوچا کہ ارے یہ تو کچھ اثر نہیں کر رہا ہے، مجھے تو فوراً مر جانا چاہیے تھا، لیکن یہ کچھ اثر نہیں کر رہا. اب اس کے کچھ سمجھ میں نہ آیا. اب وہ اپنے چھت پہ گیا، اپنے گھر کے محل کی چھت پہ گیا. اب اس نے سوچا کہ چلو اس سے تو ہم بچ گئے، اب اوپر سے ہم جا کر کے نیچے کی طرف آ جائیں گے، کود جائیں گے، تو لہذا ایسے تو ہم پھر بچنے والے نہیں ہیں. تو اب اس نے سوچا کہ ہم اوپر جا کر کے اپنے آپ کو نیچے گرا لے تو ہم اس طرح ہم بچ نہیں پائیں گے. لہذا اب وہ اوپر جب گیا، چھت پہ گیا، اوپر سے جب نیچے اپنے آپ کو گرانا چاہا، جب نیچے آنا چاہا، جب نیچے آیا تو اسی کتاب کی داستان ہے، جب نیچے آیا جو اس نے گھر بنایا تھا اسی گھر کی ایک سریا اتنی بڑی نکلی تھی، جب وہ نیچے آیا تو اسی سریا میں آ کر کے سر کے بل لٹک گیا، سر کے بل لٹک گیا. اب اس میں بچ گیا.
लटक गया, यानी सर नीचे और पैर ऊपर। अब वो बेचैन हो गया कि अब क्या करे, यानी लटक गया, सर नीचे पैर ऊपर। अब जो भी उसने जहर पिया था वो भी सारा मुंह से निकल गया, यानी जो भी जहर पिया था वो भी सारा मुंह से बाहर निकल गया। तो कहने का मतलब यह है, कहना बयान करने का मकसद यह है कि अल्लाह जिसे बचाना चाहे उसे कोई मार नहीं सकता, और जिसे मारना चाहे उसे कोई बचा नहीं वाह वाह सकता। वाह वाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये है, देखिए ऐसे इंसान को ये ना सोचे कि हम अपने आप को अगर पकड़ ले तो हम ना, उधर जब किसी इंसान को भेजता है ना परवरदिगार, तो वहीं से उसके सारी चीज लिख के यहीं आ जाती है कि तुम जाओगे, तुम्हारे साथ क्या होगा, कैसे रहोगे, कब आओगे, कब जाओगे, क्या होगा, वो सारी चीज वहीं से तय होकर के आ जाती है। बस जल्दी बयान कर दूं और अपने रब्ते मसाइल की तरफ आना चाहूँगा। ये थोड़ी सी मौत की दास्तान और हकीकत मौत। इंसान ये ना सोचे कि बेआईन ही मौत इंसान कभी आती है, ना, बेआईन ही मौत नहीं आती है। जब उधर से हुक्म होता है, मलकुल मौत आता है, रूह निकालता है और लेके चला जाता है। अजीजों, इसाले सवाब की मजलिस है, माँ के इसाले सवाब की मजलिस है। बस दो चार बातें माँ के हवाले से। अजीजों, तारीफ कहती माँ है क्या, माँ है क्या, माँ का मकाम क्या है, माँ की अजमत क्या है। अजीजों, माँ के बारे में तारीख कहती है कि जिनकी माएँ जिंदा हैं, परवरदिगार उनकी माँ को और तूले उम्र अता करे, और जिनकी माएँ दुनिया से रुखसत हो गई, परवरदिगार उनकी माँओं की मग़फ़िरत फरमाए। यकीनन आपने बहुत अच्छा माँ के उन्वान से अशार कहे, बहुत बेहतरीन अशार कहे आपने भी। यकीनन माँ सुकून का नाम है, माँ सुकून, कल्ब की सुकून का नाम है। आप देखिए कि एक बेटा अपनी माँ से हर वो बात शेयर करता है कि जो किसी से, हत्ता कि बाप से भी बात औकात नहीं शेयर कर पाता, लेकिन बेटा, वही बेटा अपनी माँ से हर बात शेयर करता है। क्यों? इसलिए कि वो बेटा जानता है कि मेरी बात को ज्यादा समझने वाला मेरी माँ से बेहतर और कोई ना होगा, मेरी माँ से बेहतर और कोई ना होगा। इसीलिए हमें चाहिए कि अपनी माँ का एहतराम करें, अपनी माँ की रिस्पेक्ट करें, इसलिए कि अगर हमने अपने वालिदैन की, अपने माँ की रिस्पेक्ट ना की दुनिया में, परवरदिगार कुरान में कह रहा है, परवरदिगार कुरान में अज़मत वालिदैन बताना चाह रहा है, फौरन